मदीना मुनव्वरा से एक बुज़ुर्ग ने ये वजीफ़ा बताया है। इसके बारे में, इसकी फ़जीलत के बारे में आता है कि अगर ये शख्स कोई भी किसी भी मकसद के लिए इसको पढ़ लेता है तो उसी वक्त, उसी लम्हा, उसी वक्त उसकी हाजत पूरी हो जाएगी, उसका मकसद पूरा हो जाएगा, बिगड़े काम बन जाएंगे। और इसका पूरा तरीक़ा है, उसी तरीके पर ये अमल करना है, वरना उस तरीके से हट कर ये अमल हुआ या कुछ भी एक भी बात छूटी तो ये अमल पूरा नहीं हो पाएगा, वजीफ़ा पूरा नहीं हो पाएगा। और जैसे ही अगर आप चाहेंगे, जिसके लिए भी दुआ कर देंगे इस वजीफ़े को, इस अमल को करने के बाद, तो उसकी हाजत पूरी हो जाएगी, उसके लिए दुआ हो जाएगी, उसके लिए हर मकसद पूरा हो जाएगा। अगर आप किसी की मदद करना चाहते हैं इस वजीफ़े के ज़रिए से तो उसी वक्त उसकी भी मदद हो जाएगी। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला गैब से आपकी मदद फरमाएगा। तो इतना ज़्यादा पावरफुल वजीफ़ा, इतना ज़्यादा ताकतवर वजीफ़ा, इसको करना कैसे होगा, इसका पूरा तरीक़ा है। उसी तरीके पर आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं, वरना इससे कोई फ़ायदा हासिल नहीं हो पाएगा। और इसकी इजाज़त लेनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी बिना इजाज़त के ये वजीफ़ा नहीं किया जा सकता। कुछ अमल, कुछ वजीफ़े ऐसे होते हैं कि जिसमें इजाज़त लेनी ज़रूरी होती है, इजाज़त लेनी पड़ती है, और बिना इजाज़त के वो वजीफ़ा नहीं किया जाता। तो ऐसे ही इस वजीफ़े को करने से पहले आपको इजाज़त लेनी होगी। इजाज़त हम बता देते हैं कि आपको सिर्फ़ कहीं किसी से इजाज़त मांगने की ज़रूरत नहीं है, किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ आप वीडियो को पूरा देखने के बाद लाइक करके कमेंट्स में अपना नाम ज़रूर लिख दें, तो हम समझ जाएंगे कि आप इजाज़त चाहते हैं, ख़ास इजाज़त चाहते हैं, और हम समझ जाएंगे कि आपने वीडियो पूरा देख लिया है, इस तरीके को, इस वजीफ़े को समझ लिया है, उसके बाद ही आप इजाज़त मांग रहे हैं। ज़रूरी है कि इस तरीके को, इस वजीफ़े को समझना ज़रूरी है, यानी किस तरह से करना है। हर वजीफ़े की तरह ये वजीफ़ा नहीं है, ये अलग वजीफ़ा है, और इसी तरह से, जिस तरह से बताया जाएगा, इसी तरह पर आपको ये वजीफ़ा कर लेना है। तो प्यारे दोस्तों, वजीफ़े की तरफ चलते हैं, इसको जान लेते हैं किस तरह से पढ़ना है, कब पढ़ना है और कैसे पढ़ना है और क्या क्या पढ़ना है। प्यारे दोस्तों, आपसे गुजारिश करते हैं कि आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार नए आए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लगे बेल आइकन को दबा दें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आप वज़ू कर लीजिए। अगर आप नापाक हैं तो गुस्ल करके वज़ू कर लें, और अगर आप पाक हैं तो वज़ू ज़रूरी है। वज़ू करने के बाद एक जगह पर, कहीं पर भी आप घर में बैठ जाएं, तन्हाई में बैठें, यानी आपके आसपास कोई बात करने वाला मौजूद ना हो, अकेले हों आप। अकेले होने के बाद आप एक तस्बीह हाथ में ले लें, और तस्बीह मौजूद ना हो तो आप उंगलियों पर भी काउंटिंग, गिनती कर सकते हैं। सबसे पहले आपको 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़नी है। दुरूद इब्राहिमी वही दुरूद है जो नमाज में दुरूद पाक पढ़ी जाती है, अल्लाहुम्मा सल्ली अल्लाहुम्मा बारिक, ये दुरूद इब्राहिमी, यही दुरूद पाक है जो हर नमाज में पढ़ी जाती है। नमाज में और कोई दुरूद पाक नहीं पढ़ी जाती, सिर्फ यही पढ़ी जाती है, और इसकी फ़जीलत बहुत ज़्यादा है। अगर आपको ये याद है तो यही 11 मरतबा पढ़ लें। अगर ये दुरूद इब्राहिमी याद नहीं है तो आपके जो भी दुरूद पाक याद हो, छोटी बड़ी, तो वो दुरूद पाक आप 11 मरतबा पढ़ लीजिए। दुरूद पाक 11 मरतबा पढ़ने के बाद अब ये आयत करीमा, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ, जिससे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर निकल आए थे, तो ये दुआ बहुत ही ज़्यादा असरदार है, बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है। आपको ये दुआ पढ़नी है 21 मरतबा, 21 टाइम्स पढ़नी। क्या है? ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये आयत करीमा 21 मरतबा पढ़नी है।
21 مرتبہ یہ آیت کریمہ پڑھنے کے بعد، دعا پڑھنے کے بعد آپ کو 101 مرتبہ 101 ٹائمز آپ کو یا جبارو، اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی مبارک نام پڑھنا ہے، یا جبارو یا جبارو یا جبارو یا جبارو یا جبارو یا جبارو، اس طرح سے آپ کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یاد رکھیں کہ اس سے کم بھی نہ ہو اور اس سے زیادہ بھی نہ ہو، یعنی 100 مرتبہ بھی نہ پڑھیں اور 102 مرتبہ بھی نہ پڑھیں، 101 ہی مرتبہ کاؤنٹنگ کر کے، گنتی کر کے صحیح سے آپ کو 101 مرتبہ یہ نام پڑھنا ہے۔ نام پڑھنے کے بعد پھر وہی درود پاک آپ کو پڑھنی ہے جو آپ نے پہلے درود پاک پڑھی ہے، یعنی درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھی جاتی ہے وہی درود پاک اگر آپ نے 11 مرتبہ پہلے پڑھی تھی تو وہی درود پاک اب آخر میں بھی آپ کو پڑھنی ہے، اینڈنگ میں بھی آپ کو وہی درود پاک 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اب یہ جو وظیفہ آپ کا مکمل ہو جائے گا تو اس وظیفے کا صدقہ آپ کو نکالنا ہے، اس وظیفے کا صدقہ نکالنا ہے۔ آپ اپنی مرضی کے مطابق، آپ اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ نکال سکتے ہیں۔ صدقہ کیا ہے کہ جیسے آپ اپنی جان و مال کا 1 روپے سے لے کر 5 روپے، 10 روپے، 15 روپے، 20 روپے، 50، 100، 1000، 500، جتنے بھی چاہیں آپ اپنی مرضی کے مطابق، اپنی حیثیت کے مطابق کسی بھی غریب کو دینا ہے، اور غریب بھی ایسا ہونا چاہیے جو بالکل ہی معذور ہو، وہ کما نہیں سکتا ہے، یا ایسے ہوں کہ گھر میں یتیم بچے ہوں اور ان کے باپ کا انتقال ہو گیا ہو، تو ایسی عورت کو دے دیں جو راڑ ہو، جو بیوہ ہو، ٹھیک ہے، ایسی عورت کو دے سکتے ہیں جس کا آدمی نہیں ہے، جس کا شوہر مر گیا ہے، تو ایسے بچے کو بھی دے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ پیشہ ور جو روز کے جنہوں نے پیشہ بنا لیا ہے مانگنے کا اور اچھے خاصے ہیں، وہ کما سکتے ہیں لیکن مانگنا ان کا پیشہ ہو گیا ہے، تو ایسے فقیر کو ہرگز نہ دیں، یہ صدقہ آپ کا نہیں لگے گا۔ ایسی جگہ پر لگے گا جہاں پر بہت زیادہ غریب ہو، جس کے پاس کمانے کے لیے کچھ بھی نہ ہو، اور ایک ٹائم کا کھا لیا تو دوسرے ٹائم کے لیے سوچنا پڑتا ہے، تو ایسے غریب کو آپ صدقہ دے سکتے ہیں جتنی آپ کی مرضی ہو۔ اور اگر آپ کو کوئی بھی ایسا شخص نہیں مل رہا ہے تو آپ مدرسے میں یہ صدقہ دے سکتے ہیں، مدرسے میں آپ جمع کرا سکتے ہیں، جہاں مدرسے میں بچے تعلیم حاصل کر رہے ہوں، وہاں صدقہ دے سکتے ہیں۔ لیکن ضروری ہے 1 روپے سے لے کر، آپ کی مرضی ہے، آپ اپنی حیثیت کے مطابق جتنے چاہیں صدقہ دے دیں، لیکن ضروری ہے دینا۔ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کو صدقہ نکالنا ضروری ہوگا۔ یہ کرنے کے بعد جو بھی آپ کے مقصد، جو بھی آپ کا مقصد ہے، جو بھی تمنا ہے، جو دعا ہے، جو بھی آپ کا کاروبار ہے، جس مقصد کے لیے بھی یہ وظیفہ عمل کر رہے ہیں، اس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد ہی، صدقہ کرنے کے بعد آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو خود احساس ہو جائے گا کہ میرا کام ہو گیا ہے، آپ کو خوشخبری مل جائے گی۔ تو آپ پیارے دوستو، یہ وظیفہ جس طرح سے بتایا گیا ہے، جس طرح سے یہ وظیفے کا طریقہ بتایا ہے، اسی طرح سے آپ کو وظیفہ عمل کر لینا ہے، اور کرنے کے بعد آپ کو اجازت لینی ضروری ہوگی، یعنی کرنے سے پہلے اجازت لینی ضروری ہوگی۔ میں نے طریقہ بتا دیا ہے، آپ ویڈیو کو پورا دیکھنے کے بعد لائک کر کے کمنٹس میں اپنا نام ضرور لکھ دیں۔ نام لکھنے کے بعد ہم سمجھ جائیں گے کہ آپ کو اجازت اس وظیفے کی چاہیے گی، اور امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ شیئر بھی ضرور کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔